अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के गजा जंग बंदी मंसूबे के निकात सामने आ गए। फौरी जंग बंदी, मौजूदा जंगी मुहाजों पर लड़ाई रोक दी जाए, 48 घंटों के अंदर तमाम 20 जिंदा यरगमालियों की रिहाई और 24 मुर्दा यरगमालियों की बाकियात की वापसी भी मुजव्वज़ा मंसूबे का हिस्सा है। हमास के तमाम जारहाना हथियार तबाह कर दिए जाएंगे। हथियार डालने वाले हमास जंगजुओं को आम मुआफ़ी दी जाएगी। हमास के वो अरकान जो गजा से जाना चाहें उनको महफूज रास्ता दिया जाएगा। गजा में इंसानी इमदाद की फौरी फराहमी यकीनी बनाई जाएगी। अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी इदारों के जरिए इमदाद की मुसावी तकसीम होगी। गजा से किसी को ज़बरदस्ती बेदखल नहीं किया जाएगा। गजा वापस आने वालों को वापसी का हक हासिल होगा। गजा में फ़लस्तीनियों और आलमी माहिरीन पर मुश्तमिल आर्जी अबूरी हुकूमत बनाई जाएगी। यह हुकूमत एक नई बैनुल-अक़वामी तंजीम के तहत काम करेगी। गजा में आर्जी बैनुल-अक़वामी सिक्योरिटी फोर्सेस तैनात की जाएगी। ट्रंप इक़्तिसादी तरक्याती मंसूबे के तहत गजा की तामीर नो होगी। मुस्तक़बिल में गजा का कंट्रोल संभालने के लिए फ़लस्तीनी अथॉरिटी में इस्लाहात की जाएंगी। इसराइली फ़ौज मरहलावार गजा से इनखला करेगी। इसराइल को गजा पर दोबारा कब्जा या इल्हाक की इजाज़त नहीं होगी। इसराइल वादा करेगा कि कतर पर मज़ीद हमले नहीं करेगा। तरक्याती और सियासी इस्लाहात मुकम्मल होने पर फ़लस्तीनी रियासत के क़याम के लिए काबिल एतमाद रास्ता खोला जा सकता है। अमेरिका महंगी के लिए इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान मुज़ाकराती अमल कायम करेगा। पाकिस्तानी अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के गजा मंसूबे को अमन के लिए नादर मौका करार दे दिया है। मशरिक़ वस्ता में सलामती कौंसिल में इजलास से खिताब में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने कहा है कि पाकिस्तान इस मुशावरती अमल में फ़आल तौर पर शरीक हो रहा है और गजा में नई सफारती राहें खुलेंगी। पाकिस्तान ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के गजा मंसूबे को अमन के लिए नादर मौका करार दे दिया है। मशरिक़ वस्ता से मुतल्लिक़ सलामती कौंसिल में इजलास से खिताब में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने कहा है कि पाकिस्तान इस मुशावरती अमल में फ़आल तौर पर शरीक रहेगा। गजा में नई सफारती राहें खुलेंगी। आपको बताएं इस खबर से मुतालिक कि पाकिस्तान ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के गजा मंसूबे को अमन के लिए नादिर मौका करार दे दिया है और मशरिक़ वस्ता से मुतालिक सलामती कौंसिल में इजलास से खिताब में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने कहा है कि पाकिस्तान इस मुशावरती अमल में फ़आल तौर पर शरीक रहेगा। गजा में नई सफारती राहें खुलेंगी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का मुजव्वज़ा गजा अमन मंसूबा, बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म कियर स्टारमर का रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया। अपने एक बयान में कहा कि तमाम फरीकों से मुतालबा करते हैं कि वो इकट्ठे हों और मुआहदे को हतमी शक्ल देने और इसे हकीकत बनाने में अमेरिकी इंतज़ामिया से मिलकर काम करें। हमास को भी इस मंसूबे से इत्तफ़ाक़ करना चाहिए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का मुजव्वज़ा गजा अमन मंसूबा, बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म कियर स्टारमर का रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने गजा के लिए 20 निकाती अमन मंसूबा पेश कर दिया। गजा अमन मुआहदे के बिल्कुल करीब पहुंच चुके हैं। मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए तारीख़ी दिन है। खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए काम करेंगे। अरब और मुस्लिम मुल्कों ने मेरे मंसूबे की हिमायत की है। तुर्की और इंडोनेशिया के सदूर मेरे साथ हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल ने भी अमन मुआहदे की हिमायत की है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि इस्तेहकाम के लिए काम करेंगे। मुझे लगता है कि हमास की तरफ से हमें मुस्बत जवाब मिलेगा। फ़लस्तीन में नई हुकूमत फ़लस्तीनियों और दुनिया भर के माहिरीन पर मुश्तमिल होगी। साबिक बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म टोनी ब्लेयर भी इस मंसूबे का हिस्सा होंगे। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू की सदर ट्रंप के मंसूबे की हिमायत, कहा कि यह मुआहिदा यकीनी बनाएगा कि गजा इसराइल के लिए कभी खतरा नहीं बनेगा। जी बिल्कुल, आज अगर देखा जाए तो वाइट हाउस में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू से एक अहम तरीन मुलाकात हुई और इस मुलाकात से कबल अगर आप चीज़ों को जायज़ा लें तो आपको अंदाज़ा होगा कि कतर में जब अटैक किया था इसराइल की जानिब से, तो उसके बाद इस्लामी ममालिक की जानिब से जो है वो शदीद तहफ़्फ़ुज़ात सामने रखे गए थे और बाकायदा इजलास भी बुलाया गया था। जब यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के होने वाले इजलास में इस्लामी ममालिक के सरबराहान जो है उनका इकट्ठ हुआ और उसकी इजलास की सदारत अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने की और उसमें भी यही जो है वो 20 निकाती एजेंडा मनसूबा जो है जो मुजव्वज़ा था गजा जंग बंदी के वाले से वो सामने रखा और उसमें
اسلامی ممالک کی جانب سے جو ہے وہ اپنے اپنے تحفظات کا جو ہے وہ سامنے رکھے گئے اور واضح طور پہ کلیئرٹی دی گئی کہ وہ کیا چاہتے ہیں. انہوں نے اپنے بیان بھی سامنے رکھا اور پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اس کے بعد جو مختلف اسلامی ممالک کے رہنما تھے ان کی 1-to-1 ملاقات بھی وائٹ ہاؤس میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ہوئی. اور آج باقاعدہ طور پہ نیتن یاہو نے پہلے قطر کے وزیر اعظم کو فون کر کے قطر میں جو اٹیک کیا تھا اس کی معافی مانگی اور اس کے بعد کچھ ہی لمحوں کے بعد ہم نے دیکھا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے آ کر پریس ٹاک کیا اور اس میں مجوزہ غزہ جنگ بندی کے پلان کا باقاعدہ اعلان کر دیا ہے. اور اس میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ صرف غزہ جنگ بندی کا نہیں بلکہ پورے مشرق وسطیٰ میں امن کے حوالے سے جو ہے وہ یہ معاہدہ ہے اور اس میں تمام اسلامی ممالک کو جو ہے وہ اعتماد میں لیا گیا ہے. خصوصی طور پہ انہوں نے پاکستان کے وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کا ذکر کیا کہ انہوں نے میرے جو مجوزہ پلان تھا اس کی باقاعدہ طور پہ حمایت کی ہے. اور اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ بے شمار اسلامی ممالک اسی منصوبے کے ساتھ کھڑے دکھائی دیتے ہیں. واشنگٹن ڈی سی میں کیونکہ دنیا ٹی وی کے سینئر کورسپونڈنٹ یوسف چودھری بھی اس سارے معاملے کو دیکھ رہے تھے جب پرائم منسٹر شہباز اور فیلڈ مارشل جو ہے سید جنرل عاصم منیر جہاں پر پہنچے تو اس وقت جو ہے وہ بھی یہاں پر کور کر رہے تھے. یوسف یہ بتائیے گا کہ یہ کتنا اہم فیصلہ ہے اور اس میں کتنی اہم ملاقاتیں ہوئیں اور اس کے جو نکات تھے وہ حتمی طور پہ سامنے آ گئے. آپ کیا کہتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس پر کس طریقے سے پیش رفت ہوتی دکھائی دے گی؟ دیکھیں جی بہت اہم پیش رفت ہے حسن. 20 نکاتی جو پلان جو ہے صدر ٹرمپ نے دیا ہے. سب سے پہلے تو یہ بتا چلوں کہ اس رواں سال نیتن یاہو کو واشنگٹن ڈی سی میں وائٹ ہاؤس میں صدر ٹرمپ نے چوتھی بار مدعو کیا ہے, چوتھی بار ان سے ملاقات کی ہے. تاہم اس بار جو انہوں نے آج اناؤنس کیا ہے کہ 20 نکاتی ایجنڈا جو ہے امن ایجنڈا جو ہے اس کے حوالے سے, تاہم ابھی جو حماس کا بیان سامنے آیا ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں اس مسودے اس کا مسودہ ابھی تک نہیں ملا ہے. اور جبکہ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ غزہ کے اس امن منصوبے کے بارے میں جو ہے دنیا بھر سے ہمیں بہت اچھا رد عمل مل رہا ہے. منصوبے پاکستان کی جانب سے جو UN میں سفیر ہیں عاصم افتخار, انہوں نے کیٹاگوریکلی کہا ہے کہ یہ جو معاہدہ ہے یہ خطے میں امن قائم کرنے کے لیے بہت مثبت ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ اس کا آگے فالو اپ ہوتے رہنا چاہیے, اس میں پیش رفت ہونی چاہیے اور اس میں پاکستان کی جانب سے بھی ایک مثبت رول ادا کیا گیا ہے. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے ابھی چیف ہمارے فیلڈ مارشل اور پرائم منسٹر صاحب جو ہے وہ بھی ملاقات کرے گئے ہیں کہ ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ امن قائم ہونا چاہیے غزہ میں کسی نہ کسی طرح. اور آج ہمارے سفیر جو ہیں یونائٹڈ نیشن میں عاصم صاحب نے بھی اس کو انڈورس کیا ہے. نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر کے جتنے بھی ممالک ہیں سب اس کو ایک پازیٹیو وے میں دیکھ رہے ہیں کہ غزہ میں امن ہونا چاہیے. اور وہاں پہ اس مجوزے کے تحت, اس قانون کے تحت وہ چاہتے ہیں کہ وہاں پہ گورنر باڈی جو ہے قائم کی جائے, جس کے پہلے تو یہ کہا جاتا ہے کہ تجویز یہ دی گئی تھی کہ سابق پرائم منسٹر ٹونی بلیئر جو ہیں وہ اس کو ہیڈ کریں گے. مگر آج کے اعلان میں یہ بتایا گیا کہ صدر ٹرمپ جو ہے خود اس کو ہیڈ کریں گے, جبکہ ٹونی بلیئر بھی اس کا حصہ ہوں گے. اس کے علاوہ ہوں گے اس کے بعد وہ اس کے علاوہ 5 کمشنر جو ہیں وہ بھی اوور لک کریں گے. اب اس میں کچھ مسلم ممالک کو بھی اس میں شامل کیا جا سکتا ہے. تاہم ایک بڑا خطرہ بھی ہے کہ کیا حماس ان تجاویز کو, اس مسودے کو مانے گی, جیسے کہ حماس نے بھی کہا ہے کہ ہمارے پاس اس کی کوئی تفصیلات ہمیں موصول نہیں. لیکن امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ واضح کیا ہے کہ حماس بھی اس امن معاہدے پر کام کر سکتا ہے اور وہ بھی امن چاہتا ہے. جی دیکھیے, حماس کو اس معاہدے کے تحت ڈونلڈ ٹرمپ نے تنبیہ کی ہے کہ 72 گھنٹے کے اندر تمام جو مغوی حراست میں ہیں ان کو رہا کیا جائے. اور 17 اکتوبر 2023 سے جو مغوی ہیں اور جو گرفتار شدگان ہیں دونوں سائڈ سے, ان کی بھی رہائی کا سلسلہ جاری کیا جائے گا. تاہم حماس کے لیے ایک بہت مشکل بات یہ ہوگی کہ اس ریجن سے پورا وڈرا کرنا, ایلیمینیٹ کر دیا جائے گا. اب یہ ان کے لیے بہت داخلی طور پہ بھی بہت مشکل کام ہے. اور پھر ہو سکتا ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اسرائیل کی انٹرنل جو ہے ہارڈ لائنرز جو ہیں کیا وہ اس منصوبے کو مانیں گے. یہ بھی بہت اہم اور دیکھنے والی بات ہے. بالکل, جس طرح یوسف چودھری بتا رہے تھے کہ ایک بڑا فیصلہ ہوگا. یہ میں صرف آپ کے سامنے کچھ نکات رکھ دوں. یہ جو 20 نکاتی ایجنڈا آج امریکی صدر ٹرمپ نے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے ساتھ پریس کانفرنس کرتے ہوئے رکھا, اس میں ان نکات میں فوری جنگ بندی ہے, موجودہ جنگی محاذوں کو منجمد کرنا ہے, 48 گھنٹوں کے اندر تمام 20 زندہ یرغمالیوں کی رہائی ہے اور 24 مردہ یرغمالیوں کی باقیات کی واپسی بھی اسی جو ہے وہ نکات کا حصہ ہے, وہ شامل کیا گیا
गया है। तमाम मगवियों की रिहाई के बाद इसराइली 250 उम्र कैद के फ़लस्तीनी कैदियों के साथ साथ 7 अक्टूबर 2023 के बाद गिरफ्तार किए गए 1700 गजा के शहरियों को भी रहा करेगा, जिनमें ख़वातीन और बच्चे भी शामिल हैं। ये भी निकात का हिस्सा शामिल किया गया है। मुजव्वज़ा मुआहदे में हमास के तमाम जारहाना हथियार जो हैं वो तबाह करना है। हथियार डालने वाले हमास जंगियों को आम माफ़ी देने जो गजा से जाना चाहें, इन हमास अराकीन को महफूज रास्ता फराहम किया जाना भी इसी एजेंडे में शामिल किया गया है, इसी निकात में शामिल है। गजा में इंसानी इमदाद की फौरी फराहमी, इमदाद की मुसावी तकसीम, गजा से किसी को जबरी बेदखल ना होने, गजा वापस आने वालों को वापसी का हक हासिल होने, हमास गजा वापस आने वालों को वापसी का हक है। वाशिंगटन से नुमाइंदे हसन नज़ा और यूसुफ चौधरी हमें बराह रास्त आगाह